बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम बुजुर्गों, मेरे नौजवान साथियों, मेरी माओ बहनों और प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। एक जिम्मेदारी आप हजरात ने, आपकी मोहब्बतों ने मुझे दी है कि मैं हर संडे आपसे कुछ न कुछ इश्यूज पर बात करता हूँ। मैं नहीं जानता कि ये कितनी कारगर काम की बातें हैं, कारगर होती हैं, लेकिन कुछ बातों में ऐसा ज़रूर महसूस होता है कि हमारे साथी, हमारे लोग उन बातों पर अमल करते हैं। तो जो बातें अमल कर लेते हैं लोग, तो हौसला और बढ़ जाता है। और बराबर इसीलिए हम आपसे गुफ्तगू करते चले आ रहे हैं। मेरे भाइयों, अभी कुछ दिन पहले एक तो मुहर्रम का महीना चल रहा है और यौम आशूरा गुजरा, और किस हालात में किस तरह गुजरा। सबसे बड़ी बात यह है कि अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अमन व अमान से गुजरवा दिया। कहीं भी किसी तरह की कोई ऐसी बात पेश नहीं आई जो तकलीफ की बात है। दूसरी बात, अभी आप हजरात ने अपने मुल्क की अदालिया पर, हमारे मुल्क की अदालत ने कुछ अहम फैसले किए, वो सब अभी आप हजरात के सामने हैं। उन फैसलों से होता ये है कि हमारे जो अदालत है, उस अदालत पर, न्यायपालिका पर लोगों का यकीन और पुख्ता हो जाता है। बहुत से सवालात ऐसे उठते हैं जो बेचैन करते हैं हमारे मुल्क की न्यायपालिका को, हमारी अदालत को लेकर के। लेकिन अभी हालिया एक फैसला आप हजरात ने देखा होगा कि तबलीगी जमात से जुड़ा हुआ आया, जिसमें मद्रास हाई कोर्ट और मुंबई हाई कोर्ट और उसके बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने तबलीगी जमात के जो विदेशी लोग थे, जो बैरूनी ममालिक के लोग आए थे हिंदुस्तान में, उनके खिलाफ जो FIR कायम हुई थी, उसको खारिज करने का हुक्म दिया। और एक फैसला अभी आप हजरात ने देखा कि किस तरह डॉक्टर कफील को रिहा करने का आर्डर किया गया और किस तरह उसमें हुक्म दिया गया अदालत का। तो इन चीजों से अदालत के ऊपर और यकीन पैदा होता है कि अभी कम से कम मुल्क में एक ऐसी जगह तो है जहां पर हम आप अपनी बात को कह सकते हैं और इंसाफ की उम्मीद वहां से कर सकते हैं। बाकिया तो जो हालात है वो आपके और हमारे सबके सामने हैं। जो मुल्क में हालात पेश आ रहे हैं, उनकी जिम्मेदारी मैं समझता हूं कि मुल्क के रहनुमा के साथ साथ हमारी अपनी भी है। और बात जब निकलती है तो दूर तक जाती है। मैं सिर्फ इतनी ही बात कहूंगा कि 2-4 साल और करो जुल्म अहले वक्त, 2-4 साल और करो जुल्म अहले वक्त, फिर तुमको हम बताएंगे अगर जिंदगी रही। मैं अपने तासुरात बस इन्हीं 2 बातों से बयान कर सकता हूं। मेरे भाइयों, आप हजरात देख रहे हैं कि साहबा एक्शन कमेटी का एक नया काम जो साहबा एक्शन कमेटी ने शुरू किया है। काम कोई भी हो, साहबा एक्शन कमेटी अपनी नजर में उस काम को चैलेंज की तरह लेती है, और किस तरह साहबा एक्शन कमेटी का एक एक फर्द उस काम में जुड़ जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह, जो साहबा एक्शन कमेटी ने काम शुरू किया, मिंबर साजी का काम, और मिंबर साजी के साथ साथ अपने घरों के बाहर नेम प्लेट लगाने का काम। अल्लाह का करम है, उस रब्बुल आलमीन का बहुत बड़ा एहसान है कि चंद वक्त में, बहुत कम वक्त बीता है और हजारों की तादाद में लोग मेंबर बन गए और हजारों की तादाद में प्लेटें बन रही हैं और बनती चली जा रही हैं, नेम प्लेट अपने दरवाजे पर लगाने की। मैं दिल की गहराइयों से उन सब का शुक्रगुजार हूं जो हमारे जैसे अदना शख्स की बात को, कम इल्म आदमी की बात को इस तरह फॉलो करते हैं
یہی چیزیں ہیں، یہی باتیں ہیں جو اتنا حوصلہ دیتی ہیں کہ ہر صبح ایک نئی جنگ کی تیاری کر کے اترتا ہوں، اور الحمدللہ ہر رات ایسے سوتا ہوں کہ جب رات میں لیٹتا ہوں تو یہ ضرور خیال آتا ہے کہ آج الہ العالمین نے ایک کام یہ اور کرا دیا۔ اسی کڑی میں آپ حضرات سے کے مشورے سے ایک صحابہ ایکشن کمیٹی نے ایک کام شروع کرنے کا بہت جلد انشاءاللہ وہ کام بھی آپ حضرات کے سامنے آ جائے گا، اور آپ کے مفید مشورے بھی اس میں میرے ساتھ رہیں گے۔ کام یہ ہے کہ ایک اسلامک کوئز کا پروگرام صحابہ ایکشن کمیٹی شروع کر رہی ہے۔ اس کا آغاز آج ہی سے آپ سے کرے دے رہا ہوں، اور آج ہی اس کی مشورے کی میٹنگ بھی ہوئی۔ جو چیزیں اس میں طے پائی گئیں وہ انشاءاللہ بہت جلد آپ حضرات تک پہنچیں گی، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسلامک کوئز انعامی مقابلہ ہوگا۔ اس کے نقصانات تو بظاہر نہیں دکھائی دے رہے، لیکن نفع کیا ہوں گے یہ انشاءاللہ آنے والا وقت بتائے گا، کیونکہ ہمارے اندر جو کمیاں ہیں صحابہ ایکشن کمیٹی ان بنیادی کمیوں کو دور کرنے کا کام کرتی ہے اور کرتی چلی آ رہی ہے۔ اسی کڑی میں یہ بھی ایک بہت اہم کام ہے۔ اللہ رب العالمین یہ کام لے لے، اور پاک پروردگار اس کام کو جو لوگ بھی ساتھ میں ہیں، جو لوگ کرنے والے ہیں، اللہ ان کی محنت کو، ان کی محبت کو، ان کی مشقت کو قبول فرما لے۔ دوستو، یہ جو اسلامک کوئز کا پروگرام ہے یہ بہت اچھا، میں نے مفتی صاحبان سے اور علماء اکرام سے باقاعدہ آج بیٹھ کے گفتگو کری، اور اس کے پورے جو ضابطے بنائے گئے ہیں ان ضابطوں کی کاپی آپ تک پہنچے گی۔ میرا صرف آپ سے اتنا کہنا ہے کہ اس اسلامک کوئز میں زیادہ سے زیادہ لوگ، کیونکہ یہ ہماری زندگی دین سے جڑی ہوئی بات ہے، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں آپ کو نہیں معلوم ہے، انشاءاللہ اس مقابلے سے ضرور آپ حضرات کو معلوم ہوں گی۔ جو لوگ اس میں شامل ہیں ان کو ابھی ایک نمبر دیا جائے گا، اس نمبر پر کانٹیکٹ کر کے اپنا رجسٹریشن کرا دیں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ جو لوگ اس میں شامل رہیں وہ، اور جو شامل نہ بھی ہوں، کم سے کم ان سوالات کو ہمارے گروپ پر ڈالا جائے گا، ان کو ضرور پڑھیں اور ان کو دیکھیں، ان کے جوابات بھی ڈھونڈیں اور سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہ دین کا کام ہے۔ اللہ رب العالمین انہی باتوں کے ساتھ میں جو بھی ہم نے کہا، جو آپ نے سنا، اللہ رب العالمین کہنے سننے کے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انہی باتوں کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔